बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 नवंबर 2025 का दिन है। मैं जी साकियो सलाम मुतासरीन के हवाले से कुछ नई अपडेट्स हैं वो भी शेयर कर देता हूँ, दरियाओं का डाटा भी शेयर कर देता हूँ। तो आपसे गुजारिश कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया। अगर आप फेसबुक पेज पर हैं तो उसको भी फॉलो कर दें। सबसे पहले दरियाओं का डाटा और उसके बाद बहुत ही अहम बातें। दरिया सत्रह में गंडा सिंह वाला पर 0 क्यूसेक, सुलेमान की पर 3800 यानी 3800, इस्लाम पर 2900, रावी में जसर पर 1000, शादरा पर 821, बल्लो की पर 0, सिदनई बराज पर 3900, दरिया चनाब में मराला पर 1500, खान की पर 0, कादराबाद पर 0, त्रिमु बराज पर 6300 और पंजनद पर 2500। मंगला डैम से 23,000 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है। रसूलपुर से खराज 0 है। दरिया सिंध में त्रिबेला डैम से 60,000, काबुल दरिया में 7100, कालाबाग पर 53,000, चश्मा पर 56,000, तौसा पर 48,000, गुड्डू पर 44,000, सखर पर 11,000 और कोठरी पर 735 क्यूसेक। अच्छा, मौसम के वाले से ये खबर कि मौसम खुश्क है, अभी गर्म है, खुश्क है और पैचेस की सूरत में कुछ धुंध है मुख्तलिफ इलाका जात में। पंजाब की मैं बात कर रहा हूँ। आज सुबह सुबह कुछ थोड़ा सा कोहर पड़ा जिसको हम बर्फ़बारी कहते हैं। तो जो आप दोस्त अहबाब सुन रहे हैं, आपकी फसलात हैं, चाहे आलू की फसल है, उस पर भी स्प्रे वगैरह अगर करना है आपने तो, और बाकी जो तरबूज की खास कर फसल है उसके ऊपर आपने वो टनल करना, शापर करना, जो भी करना वो जल्दी जल्दी कर लें। हालांकि पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे बर्फ़बारी का शुमाली इलाके जात में कहीं भी कोई जिक्र नहीं था। अब मैंने 4 दिसंबर तक की रिपोर्ट देखी है तो उन्होंने कहा कि मौसम खुश्क रहेगा और ठंडा रहेगा। अब सुबह सुबह जिस तरह से बिल्कुल खुला आसमान था, ऐसे लग रहा था, थोड़ी बहुत हवा भी ठंडी थी, थोड़ी थोड़ी हवा थी, तो ऐसे लग रहा था कि शायद सर्दी या कोहरा या कोहर रात को पड़े। तो ऐसा भी हुआ, ऐसा ही हुआ है, थोड़ा बहुत पड़ा है। तो कल या परसों इससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो आप जल्दी जल्दी अपने जो इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल कर लें। और बाकी हवा वगैरह नहीं है। दोस्त पूछते गुज़श्ता साल भी उन्होंने टनल किया था तो उखाड़ कर ले गई थी हवा। तो ऐसी कोई सूरत हाल नहीं हवा वगैरह की। अलबत्ता यही है कि मौसम खुश्क है, साफ़ है और कोहर या बर्फ़बारी का इम्कान हो सकता है। बाकी इस्लाम मुतासरीन के हवाले से ये खबर है कि आज डिस्ट्रिक्ट खानेवाल का जो कैंप साइट है वो हफ्ते इतवार को बंद रहेगा, यानी आज और कल बंद रहेगा। और कुछ दोस्त बता रहे हैं कि शायद कैंप साइट को बंद कर दिया गया हो, उखाड़ दिया गया हो। भाई अभी मेरी एक हमारे दोस्त उस्ताद मोहतरम है अली कासिम साहब, बहुत अच्छे राइटर हैं और उधर ही होते हैं, तो उनसे मैंने कांटेक्ट किया। उन्होंने कहा जी बिल्कुल कैंप अपनी साइट पर मौजूद है और आज हफ्ते इतवार को खानेवाल का कैंप साइट बंद है बिल्कुल, और उसके बाद सोमवार को खुलेगा और उसके बाद नया फैसला किया जाएगा। और बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि उनके पास भी मालूमात होती है ना, राइटर हैं, लिखा रही हैं, कि उन्होंने कहा 27 अजला में से 10 अजला में कैंप साइट चल रहा है और बाकी बंद कर दिया गया। शुजाबाद से भी एक दोस्त की कॉल है कि हमारा कैंप साइट बंद करके मुल्तान शिफ्ट कर दिया गया है। तो अब देखो दीगर बहुत सारे ज़िला की और भी ख़बरें हैं। तो और कुछ दोस्त कह रहे हैं कि अब कैंप साइट भी बंद हो रहा है, तो अब क्या होने वाला है देखें। 25 से 30% लोगों को कंपनसेट किया गया। इस पूरे अमल में 27 ज़िला में हालिया 2025 के सलाह में 100 अरब रुपए में से 25 से 30 अरब रुपए दिए गए और 100% में से 25 से 30% लोगों को कंपनसेट किया गया। और बाकी 75 या 70% लोग भी रहते हैं और इतनी अमाउंट भी रहती है। और इस हवाले से अली कासिम साहब का कहना था कि मेरी इंचार्ज जो BOP के उस कैंप साइट के थे, यानी बैंक ऑफ पंजाब के गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल बागर सगाना के, उनसे बात हुई कि असल माजरा क्या है कि एकदम से लिस्टें गायब हो चुकी हैं और लोगों के नए नाम नहीं शामिल हो रहे। तो उनका कहना था कि देखें बैंक ऑफ पंजाब की इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो इतने बड़े पैमाने पर कार्ड की प्रिंटें करे। जो कार्ड प्रिंट हो चुके थे एकदम से वो हमने लोगों को दे दिए हैं, मतलब 1-1 हज़ार लोगों को हमने डेली कंपनसेट किया था। तो अब कार्ड प्रिंटिंग में ताख़ीर हो रही है, इसकी वजह से लोगों के नाम नहीं आ रहे और 60-70 लोग रोज़ाना जा रहे थे बागर सगाना है जो है कैंप साइट वहाँ पर लेने के लिए, तो मतलब नाम ही नहीं आ रहे थे, वही रिपीटेड पुरानी लिस्ट आती थी। तो अब उनका कहना है कि नए कार्ड प्रिंट होंगे तो पैसे दिए जाएंगे। बाकी 2 लिस्टें जारी होती हैं PDM पंजाब की तरफ से। जब डाटा वेरीफाई होकर PDM पंजाब को जाता है डिप्टी कमिश्नर्स की तरफ से, फिर वहाँ से होकर दोबारा जब आता है एक लिस्ट डिप्टी कमिश्नर्स को जाती है, फिर आगे ACs को और नीचे जाती है, और एक डायरेक्टली हेड ऑफ बैंक ऑफ पंजाब को जाती है, हेड डिपार्टमेंट को, वहाँ से वो जो झैली ब्रांचेस है या कैंप साइट्स है उनको जाती है। तो ये एक मुबहम सा एक तरीक़ाकार था। फिर जो कार्ड बन के आते हैं वो ATM में आते हैं, हेड ऑफिस से आते हैं और मुख्तलिफ ब्रांचेस को या कैंप साइट में जाते हैं, तो ये खासा टाइम लग रहा है। अच्छा, फिर इस हवाले से एक और भी हमने खबर लेने की कोशिश की कि भाई जो लोग रह गए, अब डिस्ट्रिक्ट खानेवाल के 9,000 लोगों को कंपनसेट किया गया न जाने गल्ला क्यों क्या हुआ। तो उसमें भी मुबैना तौर पर जो दोस्त साहब कहते हैं
کہ جو اب حالانکہ انتظام تو بہت اچھا تھا پی ڈی ایم، میں کسی پہ تنقید نہیں کر رہا، پی ڈی ایم میں پنجاب کا سروے کا بہت اچھا انتظام تھا اور تمام ادارے شامل تھے، لیکن ہم بحیثیت قوم جو ہے نا وہ اس طرح سے ایمانداری کرتے ہی نہیں ہے، تو لوگوں نے غلط کروایا، تو اس طرح وہ لوگ کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ کا تبصرہ ہے کہ 9,000 میں سے 4,000 جو ہے اصل حقدار ہیں ان کو، اور 5,000 جو ہے جن کے نام مکانات نہیں گرے ہوئے تھے انہوں نے فرضی طور پہ پیسے لے لیے۔ تو ویسے بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ 30 ارب میں سے 20 ارب جو حقدار نہیں ان کو ملا ہے اور 10 ارب روپے جو حقداروں کو ملا ہے۔ تو اس طرح کی خبریں مبینہ زیر گردش کر رہی ہیں، جو کہ دوست مجھ سے پوچھتے ہیں تو وہی بات جو انالیسس کی یہ اس میں کوئی صداقت نہیں۔ ہاں یہ صداقت ہے کہ 30 ارب روپے کے قریب لوگوں کو پیسے دیے گئے ہیں، اور یہ بھی صداقت ہے اس میں کہ 30% لوگوں کو پیسے ملے ہیں۔ باقی یہ کتنی کرپشن ہوئی یہ مبینہ خبریں ہیں، کیونکہ ہم اس کو جسٹیفائی نہیں کریں گے۔ اب کوئی ادارہ ہمیں کہے کہ آپ نے یہ بات کیسے کر دی، آپ جسٹیفائی کریں، تو جسٹیفائی ایسے ہے نا کہ ہمارے پاس اختیار ہو تو ہم جسٹیفائی کریں۔ ہاں یہ ہے کہ میں ان کو پکڑ کر موضوع فاضل شاہ میں اپنے یا کسی بھی موضوع میں لے کے جا سکتا ہوں کہ آپ لسٹ ان کی بتائیں جن کو آپ نے پیسے دیے ہیں، اور پھر آپ کا ان کے گھروں کا وزٹ کریں، ان کو کتنے کو حقدار ہو تو وہ نکل آئے گا، وہ بھی نکل آئے گا۔ لیکن بہرحال ہم نے مبینہ کہا تو مبینہ ہی اس کو سمجھے۔ باقی کل بینک آف پنجاب کی طرف سے میسیجز آ رہے تھے لوگوں کو، لوگ دیوانہ وار تھے کہ بینک آف پنجاب کے انفو سے ایک میسیج ہے، بھائی وہ ہر اکاؤنٹ ہولڈر کو جاتا ہے۔ اب دسمبر کا مہینہ آ رہا ہے تو مطلب وہ اکاؤنٹ ہولڈر کو جاتا ہے کہ آپ کے نئے سال میں یعنی 1 جنوری کے بعد 2026 میں کتنے چارجز ہوں گے یہ وہ، تو آپ جن کو پیسے ملے ہیں آپ بینک آف پنجاب کے اکاؤنٹ ہولڈر ہیں، آپ کا اکاؤنٹ کھل چکا ہوا ہے، اے ٹی ایم ہے، اے ٹی ایم کی سالانہ فیس بھی ہوتی ہے، تو آپ اپنے پیسے وہاں رکھیں، نکالیں، جو کریں، تو آپ کا ایک اکاؤنٹ کھل چکا ہے۔ تو ان کی طرف سے ایک معلوماتی آپ کو میسیج تھا، نہ کہ کوئی سروے کی طرف سے یا تھا یا مالی امداد کی طرف سے، کہیں بھی کچھ بھی نہیں تھا، آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اچھا ایک اور لسٹ جھنگ کی دوستوں نے شیئر کی ہے جس میں وہ تمام لوگ کینسل ہوئے تھے جو شروع میں 3 اکتوبر سے 28 اکتوبر تک جن کا سروے ہوا تھا، اور وہ کاشتکار تھے جن کا لینڈ ریکارڈ میں نام نہیں تھا۔ 177 پیجز تھے اور 5,000 لوگ ہیں جن کا نام کینسل ہوا ہے، تو وہ ٹھیکیدار مستاجر تھے، شروع میں ان کا سروے بھی ہو رہا تھا، ہمارے ہاں بھی ہو رہا تھا، تو ان کو گورنمنٹ نے نہیں دیا۔ اور جو مالک زمین جن کو 20,000 کا وعدہ کر کے 10,000 دیا ہے، اور جو مالک کے جو مکانات کے ان کے آپ کو پتہ ہے کہ کتنے پیسے مل رہے ہیں۔ تو یہ چند ایک خبریں تھیں میں نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ اب جو ذرائع کہہ رہے ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں جی پیسے ملیں گے اور وہ تاخیر ہو رہی ہے وہ، لیکن کیمپ سائٹ بھی کو بند کر دیا گیا۔ اگر اب تھوڑا میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں ایک دلیل اور اس کے بعد ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ میں اپنے ڈسٹرکٹ خانیوال کی بات کرتا ہوں، 32,000 لوگوں میں سے 9,000 لوگوں کو دیے گئے، باقی کتنے بچے؟ 23,000 لوگ۔ اب ان 23,000 لوگوں میں چلے آپ 3,000 لوگوں کو نکال دیں کہ ان کا وہ فیک یا کوئی مطلب ان کا جسٹیفائی ان کو نہیں کرتا یا ویریفیکیشن یا چیک سپلائی نہیں ہوتے، 20,000 لوگوں کو اگر وہ ان کو اہل قرار دیتے ہیں تو ہمارے پاس برانچز کتنی ہیں؟ ہماری تحصیل کبیروالا میں ایک برانچ ہے کبیروالا شہر میں، یہ تحصیل ہیڈ کوارٹر پر، اور ایک ہماری سب تحصیل ہے عبدالحکیم، وہاں پہ ایک برانچ ہے، اور ہمارے ڈسٹرکٹ خانیوال میں 2 برانچز ہیں، ایک غلہ منڈی میں ہے، ایک سنگلا والا چوک کے ساتھ والے چوک میں ہے، بپی چوک پتہ نہیں اس کو کیا بولتے ہیں۔ تو ان میں آپ 20,000 لوگ کیمپ سائٹ میں سنبھالنا ان کو مشکل تھا، جہاں پہ اتنے کاؤنٹر بنے ہوئے تھے سارا کچھ، اور یہ لوگ بینک آف پنجاب میں جائیں گے تو وہاں پہ کتنا رش ہوگا، یا پھر یہ بڑا ٹائم لگے گا اس کو لیتے لیتے۔ تو بہرحال جی میرے خیال میں ان کو کسان کارڈ کی طرح موقع پہ نہیں دینا تھا، ان کو جن کا کارڈ بنا ہوتا اس کو پیسے دے دیتے، کارڈ بھی بھائی آپ کی اماؤنٹ اسی میں آپ لے جائیں اور اٹھائیں اور آپ کا ایکٹیو کریں اور لیں پیسے۔ تو بہرحال اب اس میں مزید میں کیا کہوں، تو یہی صورتحال اور کچھ نئی اپڈیٹس تھی میں نے شیئر کر دی ہیں۔ تو آپ اپنی مدد آپ کے تحت گھر بنائیں، جو کچھ کریں، اور گورنمنٹ کی طرف سے مجھے تو نہیں لگ رہا کہ آج دسمبر، کل آخری دن ہے نومبر کا اور دسمبر سٹارٹ ہو رہا ہے، اور حالات آپ کے سامنے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ دیوانہ وار پھر رہے ہیں، کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ سارا باغ تھا ادھر پیچھے سارا ختم ہو گیا، اب وہی درخت بچے ہوئے ہیں کہ جو اب سیلاب میں سوکھنے سے بچ گئے تھے۔ تو بڑا ڈیزاسٹر ہے بھائی، اس پہ ہم کیا کریں، روئیں دھوئیں پیٹیں سینہ کو بھی کریں، کیا کریں جب ملک اپنے کا حشر یہی ہے۔ اب اگلی بات کون کرے، مرنا ہے کسی نے کر کے۔